अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आसमान से आए दो फरिश्ते जो बाबल के कुएं में आज भी लटके हुए हैं। ये जमीन पर क्यों आए थे? इनको बाबल के कुएं में क्यों लटकाया गया? ये जिन्नात थे या फरिश्ते? बाबल का कुआं कहाँ है? हारूत और मारूत का जादू कैसा था? जादू के हराम होने के बावजूद लोगों को जादू क्यों सिखाया करते थे? और सितारा बनने वाली औरत ज़ोहरा कौन थी? इन तमाम सवालात के जवाबात लिखने वालों ने अपने अपने अंदाज में लिखे हैं, लेकिन हकीकत को तलाश करना गहरे समंदर से मोतियां निकालने से कम नहीं। इस वीडियो में आपको पुरानी यानी बनी इसराइली रवायात और इस्लामिक रवायात यानी कुरान के मुताबिक क्या रवायात हैं, इनसे मुतल्लक मुकम्मल तौर पर आगाह किया जाएगा। दोस्तों, बनी इसराइल की रवायात के मुताबिक एक मर्तबा ऐसा हुआ कि ज़मीन और आसमान के पर्दे हट गए, तो फरिश्तों ने ज़मीन पर मौजूद इंसान को देखकर ताज्जुब किया और बोले, ए रब, हम तो गुनाह के करीब भी नहीं जाते, जबकि ये बनी आदम गुनाहों में डूबे हुए हैं। इनकी जगह अगर हम होते तो कभी तेरी नाफरमानी ना करते। इस पर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इंसानों को गुस्सा और शहवत दी गई है, अगर ये दो चीजें तुम्हें दे दी जाएं तो तुम भी ऐसे ही हो जाओगे। लेकिन फरिश्तों ने कहा, हम ऐसा हरगिज ना करेंगे। इस पर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि अपनी जमात में से दो बेहतरीन फरिश्तों का इंतखाब करो। तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से दो बेहतरीन और अतात गुजार फरिश्तों को चुन लिया गया, जिनका नाम हारूत और मारूत था। अल्लाह ने इन दो फरिश्तों में इंसानी फितरत और शहवत डालकर दुनिया में भेज दिया। जब दुनिया में भेजा तो वो आहिस्ता आहिस्ता अमूर अंजाम देते हुए शहर बाबुल में चले गए। वहां पर काजी के ओहदे पर मुकर्रर किए गए। इनका काम लोगों के दरमियान फैसले करना था। वहां एक हसीनो जमील औरत उनके पास अपने शौहर का मुकदमा लेकर आई। हारूत और मारूत ने जब उस औरत को देखा तो उसकी खूबसूरती से मरऊब हो गए और उस पर फरिफ्ता हो गए। कुछ दिन बाद उनकी मुलाकात दोबारा उसी औरत से हुई तो उन्होंने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया, मगर उस औरत ने जवाब दिया कि मैं ये ख्वाहिश तभी पूरी करूंगी जब तुम अपना मजहब छोड़कर मेरे मजहब में आ जाओगे। लेकिन फरिश्तों ने इनकार कर दिया और वापस चले गए। कुछ दिन बाद दोबारा जब फरिश्तों की मुलाकात उसी औरत से हुई तो उन्होंने दोबारा अपनी जिना की ख्वाहिश का इजहार किया। तो उस औरत ने जवाब दिया कि तुम तीन कामों में से अगर एक काम कर लोगे तो मैं ये ख्वाहिश पूरी कर सकती हूँ। तो फरिश्तों के पूछने पर उसने बताया कि या तो तुम बुतों की पूजा करो या फिर मेरे शौहर को कत्ल कर दो, क्योंकि वो एक गैरतमंद इंसान है, वो कभी ये बर्दाश्त नहीं करेगा, या फिर शराब पी लो। फरिश्तों ने बुतों की पूजा और कत्ल के मुकाबले में शराब पीने को छोटा गुनाह समझकर और शराब पीकर इस औरत से बदफेली करने पर रजामंद हो गए। चनाचे तय करदा वक्त के मुताबिक जब ये फरिश्ते उस औरत के घर पहुंचे तो वहां पर इनको आला किस्म की शराब पेश की गई और शराब पीकर नशे में धुत हो गए। और जब वो औरत खुले बालों के साथ उनके पास बैठ गई तो उन्होंने अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। तो औरत ने कहा, ठहरो, मुझे वो कलिमात सिखाओ जिन कलिमात को पढ़कर तुम आसमान की तरफ लौट जाते हो। ये दोनों फरिश्ते उस वक्त शहवत के हाथों मजबूर हो चुके थे। इस तरह वो इसमें आज़म उन्होंने इस औरत को सिखा दिया। इसके बाद बनी इसराइल की रवायात के मुताबिक इन दोनों फरिश्तों ने अपनी बदकारी और बदफेली की ख्वाहिश उस औरत के साथ पूरी की। इस दौरान उस औरत का शौहर भी आ गया। तो उसके शौहर ने जब ये सारा माजरा देखा तो वो गुस्से में आ गया। तो फिर फरिश्तों ने भी गुस्से में आकर उसको कत्ल कर दिया। अब ऐसी करनी हुई कि उनको उस औरत के कहने पर बुत को भी सजदा करना पड़ा, यानी वो शिर्क जैसे गुनाह में मुब्तला हो गए। तो जब वो अपनी ख्वाहिश पूरी कर चुके थे तो जो कलिमात औरत को सिखाए वो उस औरत ने पढ़े और पढ़ते ही वो आसमानों की तरफ चली गई और आसमानों पर जाकर
اللہ کے حکم سے اس کو ستارہ زہرہ کی شکل میں تبدیل کر دیا گیا۔ ادھر جب فرشتوں کو ہوش آیا تو اپنی غلطی پر سخت پشیمان ہوئے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے یہ ہم نے کیا کر دیا۔ اب جب دوبارہ فرشتوں نے وہ کلمات پڑھ کر آسمان کی طرف جانا چاہا تو ان سے ایسا نہ ہوا۔ اس طرح یہ دونوں فرشتے شہوت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر بیٹھے۔ اب اسرائیلی روایات کے مطابق ان فرشتوں کو اختیار دیا گیا کہ یا تو دنیا میں اپنی سزا قبول کر لیں یا پھر آخرت کی سزا کے لیے تیار ہو جائیں۔ تو ان فرشتوں نے سوچا کہ آخرت کا عذاب بہت سخت اور ہمیشہ کا عذاب ہے، دنیا کا عذاب اس کے مقابلے میں کم ہے، اس لیے انہوں نے دنیا کے عذاب کو بہتر سمجھا، جس پر اللہ تعالیٰ نے ان دونوں فرشتوں کو بابل کے کنویں میں قید کر دیا اور الٹا لٹکا دیا۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ اس واقعے کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے، یہ واقعہ کتنی حقیقت پر مبنی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 میں ارشاد فرماتا ہے، اور انہوں نے اس جادو کے کفریہ کلمات کی پیروی کی جس کو سلمان علیہ السلام کے دور حکومت میں شیاطین پڑھا کرتے تھے، اور سلیمان علیہ السلام نے کوئی کفر نہیں کیا، البتہ شیاطین ہی کفر کیا کرتے تھے۔ وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے اور انہوں نے اس جادو کی پیروی کی جو شہر بابل میں دو فرشتے ہاروت اور ماروت پر اتارا گیا تھا، اور وہ فرشتے کسی کو اس وقت تک کچھ نہ سکھاتے جب تک یہ نہ کہتے کہ ہم تو صرف آزمائش ہیں تو تم کفر نہ کرو، اور وہ ان سے اس چیز کو سیکھتے جس کے ذریعے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان علیحدگی کرتے اور لوگوں میں فساد پھیلاتے، اور وہ ان سے اس چیز کو سیکھتے جو ان کو نقصان پہنچائے اور نفع نہ دے۔ بے شک وہ خوب جانتے تھے کہ جس نے اس جادو کو خریدا اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور کیسی بری چیز ہے وہ جس کے بدلے میں انہوں نے اپنے آپ کو فروخت کر ڈالا، کاش یہ جان لیتے۔ تو پیارے دوستو، بابل شہر کے لوگ جادو جیسے توہمات میں ڈوبے ہوئے تھے، یعنی بابل شہر کا باشندہ ہونا ہی ایک جادوگر کی علامت تھا۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جادو سکھانے کے لیے ان فرشتوں سے خود کہا، کیونکہ اس دور میں شہر بابل کے لوگ جب اللہ تعالیٰ کا نبی کوئی معجزہ دکھاتا تھا تو اس کو دیکھ کر بھی یہ کہتے تھے کہ یہ جادو ہے، معاذ اللہ۔ اس دور میں نبیوں کو بھی جادوگر کہا جاتا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں فرشتوں کو مقرر فرمایا تاکہ وہ جادو اور نبوت میں فرق کر سکیں اور لوگ جادو اور نبی کے معجزے کے فرق کو جان سکیں۔ اب اگر بات کریں بنی اسرائیل کی روایات کی تو مفسرین اور علماء لکھتے ہیں کہ وہ تمام روایات بغیر کسی سند کے ہیں اور اس واقعے کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے معصوم ہوتے ہیں اور گناہوں سے پاک ہوتے ہیں۔ اس طرح بنی اسرائیل کی تمام روایات ضعیف قرار دی گئی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اسلام کو سمجھنے اور تہمات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔